अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तल हकीकत के साथ मैं हूँ आपका होस्ट अब्दाल रकीब अब्बासी। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप तमाम दोस्तों को इल्म है कि हम हमेशा नई-नई शख्सियात से आपकी मुलाकात करवाते रहते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं रावलपिंडी में, और हमारे साथ एक आज ऐसी शख्सियत मौजूद है जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं। अब्दुल्ला हमीद गुल इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं। आज इनसे बात करते हैं। सबसे पहले तहरीक जवानान पाकिस्तान बनाई है, उस हवाले से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम अब्बासी साहब। अच्छा सर, तहरीक जवानान पाकिस्तान, इसका बेसिकली मकसद क्या है? ये तहरीक है, एक ऐसी फ़िक्र, एक ऐसी सोच जो कि जवानों को मेरे ख़्याल में जिसकी ज़रूरत है। पाकिस्तान के अंदर बाहुनर जवान मौजूद हैं, तकरीबन 68% जो है वो जवान नस्ल है इस टाइम पे, जो 30 साल से कम उम्र है। लेकिन उनकी कहीं क़यादत नहीं नज़र आती, उनको कहीं जो है वो मैं उनको किसी ऐसे किरदार में नहीं देख रहा जो लीडरशिप और उसी सियासत और बस ऐसे लाकानूनियत जो है बुरे हाल आपके अंदर ना आपका जो है एजुकेशन सिस्टम अच्छा है ना आपका हेल्थ सिस्टम अच्छा है आपकी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर बुरी तरीके से इस और सबसे बढ़कर यह है कि इस कौम की किरदार साजी नहीं की गई। कायदे आजम रहमुल्लाह के बाद किसने इसकी किरदार साजी पे तवज्जो दी? जो भी किया, सड़कें बना दी, कोई अस्पताल बना दिए, कोई आपने जो है एयरपोर्ट बना दिए, जो बनाना था किरदार वो नहीं बनाया। और यही वजह है कि आज आपके तकरीबन कोई 300 फैमिलीज हैं ऐसी जो पाकिस्तान का 500 अरब से ज़्यादा जो रुपया है, वो 500 अरब से ज़्यादा डॉलर जो है वो वहाँ लेके गए हैं, स्विस बैंकों में रखे में। तो फिर इसका मतलब तो यह है कि पाकिस्तान एक अमीर मुल्क है। ये सोने की चिड़िया था ना, यही कहा जाता था ना ईस्ट इंडिया कंपनी की जानिब से। तो सोने की चिड़िया तो आज भी मौजूद है। अभी उस चिड़िया के पर नोचे जा रहे हैं, तो इसमें फिर किसका कसूर है? ये तो चिड़िया मौजूद है और उसको नोचने खसोटने वाले जो लोग हैं वो हैं जो हमारे गाहे बगाहे हुक्मरानों की शक्ल में नजर। अशराफिया जो है वो जो माइनॉरिटी है, कमाल ये जमहूरियत है पाकिस्तान की। अगर मतलब आबादी साहब गौर करें, जमहूरियत यह है कि जो कम कम तादाद में है, जो अकलियत में है, वो अक्सरियत के ऊपर हाथ अलमी है। और अक्सरियत जो है बेरोजगार है। 8 लाख जवान जो है वो हर साल जो है नकल मकानी कर रहे हैं, अपने बेच बाच के चीज़ें जो है वो मुल्क से बाहर जो है जॉब्स कर रहे हैं, तलाश कर रहे हैं, और बेहतरीन उनको जॉब्स मिलती हैं, उनके नाम होता है, इज्जत होती है। और फिर सबसे बढ़कर बात यह है कि आप देख लीजिए कि पाकिस्तान में उनको ये आप देख लें, पुलिस का निज़ाम देख लें आप, यानी कि रोड अदालती निज़ाम देख लें आप, तो ये इस वजह से जवानों के लिए एक ऐसी तंजीम का होना बड़ा ज़रूरी था जिसके अंदर उनकी जो है वो ट्रेनिंग भी हो, उनको मौके भी मुयसर हों, और पाकिस्तान की सियासत जो कि एक ऐसे निज़ाम की मुतलाशी है जो इस टाइम पे अवाम की ज़रूरत है। ये आपने इस मुल्क को जिस निज़ाम के लिए बनाया गया था, वो निज़ाम तो आपने इसके ऊपर जो है वो लागू ही नहीं किया। आपने इसको इस्लाम की तजुर्बागाह बनाया था। आपने मगरबी जमहूरियतों को और मगरबी निज़ाम अदलिया को गले लगाया। भई आपने तो अल्लाह से किया हुआ वादा तोड़ दिया, तो फिर मार तो पड़ती। हमने जो है वो सारा वक़्त जो है, अब मतलब आप अंदाज़ा ये करें, मैं एक छोटी-सी बात करूँ कि ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ही बात कर लें। ख़त्म नबूवत के ऊपर पहरा दे रही हैं त त जो है वो दीनी जमात, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। नाम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, और पहला आर्टिकल आपका है कि अल्लाह हाकिम आला है बिला शिरकत गैर पाकिस्तान का। कुरान और सुन्नत से बालादस्त कानून नहीं बनेंगे, आर्टिकल 227 कहता है। लेकिन पहरा दे रहे हैं जनाब हमारे ये क्या हो रहा है? कितनी अजीब बात है। ये तो काम हुकूमत के करने के हैं। बेरोजगार हैं, क्या आइन शिकनी नहीं हो रही? रोजाना रोजाना आइन शिकनी होती है। मैं आपको साबित कर देता हूँ। कुरान कहता है कि सूद हराम है, आपने आईनी तौर पर कबूल किया है अल्लाह की हाकमियत आला को, आपने कुरान और सुन्नत को बालादस्त कानून करार दिया है, सूद लेते हैं, तो ये आइन शिकनी नहीं है? बताएं गलत कह रहा हूं? क्या मुझे बताएं कि आइन के मुताबिक हर खास व आम को जो है वो तालीम का हसूल उसके लिए लाजिम है, मिल रही है तालीम। 12 करोड़ लोग जो है वो
تعلیم کے بغیر ہیں. ٹوٹل 4 کروڑ اور کچھ میرے خیال میں 4.25 کروڑ لوگ جو ہیں جن کو تعلیم، جس میں آپ کے پرائیویٹ سکولز بھی شامل ہیں، یہ مل رہی ہے. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ ہیلتھ کے اوپر آپ دیکھ لیجیے، جو بھی آپ کے سامنے ہیلتھ. تو یہ تمام باتیں ہیں جس کی وجہ سے ایک نظام ہے جو پاکستان کا بوسیدہ ہو چکا ہے. ایک نیا نظام آنے کو ہے، جو ماضی کی یہ جو پارٹیاں، میں ان کو ماضی کی پارٹیاں کہتا ہوں، یہ ختم ہو گئی. ان کو عوام نے ریجیکٹ کر دیا. متبادل کوئی نہیں لا رہا. متبادل جب آپ لائیں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، آپ دن دگنی رات چوگنی ترقی کریں گے انشاءاللہ. اچھا، پارٹیوں کی آپ نے بات کی، حال ہی میں ٹی ایل پی پر جو پابندی عائد کی گئی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کی جانب سے درست فیصلہ تھا؟ دیکھیں، میں یہ جانتا ہوں کہ کوئی بھی مجھ سمیت اگر پاکستان کا قانون توڑتا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ کھلواڑ کرتا ہے، لا قانونیت کرتا ہے، نقص امن امان کرتا ہے، سرکاری اور نجی املاک کا نقصان کرتا ہے، اس کو بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے. لیکن ان کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے جنہوں نے بے نظیر بھٹو کے قتل کے بعد ریلوے کی پٹڑیاں اکھاڑ. ان کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے جنہوں نے اس کے بعد جو ہے ہزاروں گاڑیاں جو ہے وہ نظر آتش کر دی تھی. ان کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے جنہوں نے 9 مئی کے واقعات، جی ایچ کیو سے بڑا یہ واقعہ تھا، مجھے آپ بتائیں. جی ایچ کیو کے اوپر کور کمانڈر کا گھر جلا دیا، قائد اعظم کا گھر جل گیا، آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹر پہ. یہ ان کو ہونا چاہیے تھا جنہوں نے جو ہے سپریم کورٹ پہ حملے کر دیے، پاکستان کی عدلیہ کے اوپر حملہ کر دیا گیا. میں کمال ہے یار. آپ کہتے ہیں کہ نہیں وہ صرف کیوں؟ یہ پھر جب یہ آپ کا درمیان میں ایک فرق آئے گا کہ فلانے شخص کے لیے قانون فرق ہے اور فلانے شخص کے لیے قانون فرق ہے، جنہوں نے جی ایچ کیو جلائے، جنہوں نے جو ہے قائد اعظم کا گھر جلایا، جنہوں نے ریلوے کی پٹڑیاں اکھاڑی، جنہوں نے وہاں سرکاری اور نجی املاک کو نقصان پہنچایا، آگیں لگا دی، کراچی شہر جل رہا تھا، وہ لوگ حکومت میں، مطلب یہ ان کو ریوارڈ ملا ہے یہ کم کرنے کا، اور کوئی اور کرے تو اس کو پابندی لگاؤ. بھئی یہ دیکھیں نا، یہ دور معیار جو ہیں یہ غلط ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی قانون اگر توڑے اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے، قانون پہ سختی سے عمل درآمد ہونا چاہیے. یہ اب مذاق بن گیا ہے، آئے دن کوئی اٹھتا ہے اور جو ہے وہ آ کے قانون توڑتا ہے. جی بالکل، جیسا کہ عبداللہ امید گل صاحب سے تفصیلی گفتگو ہوئی، ان کا کہنا ہے کہ نوجوان ملک و قوم کا سرمایہ ہوا کرتے ہیں. دوسری جانب انہوں نے کہا کہ ٹی ایل پی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ کوئی بھی پارٹی، پولیٹیکل پارٹی، کوئی بھی شخص اگر قانون ہاتھ میں لے گا تو اس کے خلاف بھرپور کارروائی ہونی چاہیے. حکومت کی پالیسی ہے، جو ان کی اپنی تحریک ہے، اس کا بھی کوئی شخص اگر قانون ہاتھ میں لیتا ہے تو اس کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. ناظرین کرام، اپنے میزبان عبدال رقیب باسی کو دیجیے گا اجازت. کسی نئی شخصیات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں.